बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहीम, आपका मेज़बान, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हूँ। बड़ी इम्पॉर्टेंट अभी डेवलपमेंट हुई है यहाँ पर। 9 मेंबर बेंच बैठा था जिसने समाअत करनी थी 4 केसेस की कि पाकिस्तान के आइन में फ़ौजी अदालतों की गुंजाइश नहीं है, और हुकूमत ने जो फ़ैसला किया है कि मुकदमात दहशतगर्दी के इल्ज़ामात में जिन लोगों पर हैं 9 मई के हवाले से, उनका मुकदमा वो फ़ौजी अदालतों में चलाएंगे। ये पटिशन्स थी और 9 मेंबर बेंच था। जब समाअत शुरू हुई, मैं कमरे अदालत में मौजूद था। तबसरे के लिए हसीब भट्टी साहब हमारे पास हैं, इनसे लेकिन थोड़ी सी प्रोसीडिंग मैं आपको बता देता हूँ। जब अभी केस शुरू हुआ तो लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि मैं आपको बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ अदालतों को। तो जनाब काजी फ़ाइज़ साहब ने कहा कि आप अपनी मुबारकबाद अपने पास रखें अभी, और आपने अगर जो बात करनी है तो बाहर जाकर अदालत के सामने रोस्ट्रम पे बात करें। गुफ्तगू सियासी यहाँ पर इसकी इजाज़त नहीं है। फिर उन्होंने एक पर्चा निकाला, उस पर बहुत सारी तारीखें लिखी हुई थी, और उन्होंने बताया कि किस तरीके से उनकी रिजर्वेशन है, किस तरीके से उन्होंने अप्रैल में एक ऑर्डर पास किया था जो सुओ मोटो केसेस की समाअत के बेंचेस के हवाले से था। तो फिर उस वक्त कोई कानून नहीं आया था, लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रोटेक्ट लॉ एक्ट जो है उस पर फ़ैसला महफूज किया गया है, तो मैं जब तक उसका फ़ैसला नहीं हो जाता तो मेरे लिए मुश्किल है, और मैं चेंबर वर्क करता रहा हूँ। मुझसे पूछा गया और इसीलिए मैं चेंबर वर्क में गया, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं वर्ड रिक्यूज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ कि इसका फ़ैसला होना चाहिए था। अगर इसका फ़ैसला नहीं हुआ उस एक्ट का, तो इस सूरत में सिर्फ स्टे ऑर्डर की बुनियाद पर इतना लंबा तो मैं नहीं समझता कि मुझे यहाँ पर इसकी समाअत होनी चाहिए इस तरीके से इस बेंच की, जिस पर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें एक्सप्लेन भी किया इस बात को कि ये जो डिले है ये अदालत की वजह से नहीं है। ये डिले इसलिए है कि जो अटॉर्नी जनरल साहब हैं उन्होंने रिक्वेस्ट की अदालत से कि वो इस कानून को बदलना चाहते हैं, इसको तब्दील करना चाहते हैं, तो आप हमें टाइम दें। तो हम हुकूमत को टाइम दे रहे हैं। बजट सेशन आ गया, दूसरी चीज़ें आ गई, तो इसलिए उसमें ताख़ीर है, हमारी तरफ से ताख़ीर नहीं है। बहरहाल 2-3 अच्छी बातें भी हुई उसमें। काजी फ़ाइज़ साहब ने ये कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट है ये एक गुलदस्ते की मानद है जिसमें मुख्तलिफ़ फूल हैं, यानी जो जजेस के आपस में इख्तलाफात हैं, उन्होंने जजेस को फूलों से तशबीह देकर इख्तलाफात को खुशबू करार दिया और कहा कि ये बहुत अच्छा होता है। लेकिन ये हल्फ है मेरा, उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तहत जो मैं जजी कर रहा हूँ तो ये एक हल्फ है, तो मैं उस हल्फ की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता। बहुत सारी बातें हुई, क्योंकि हसीब ने जाना है किसी बीपर पर, तो मैं सोचता हूँ कि बीपर से पहले ज़रा इससे कुछ मालूम कर लूँ। जनाब, अब जज बेंच उठ गया और अब 7 मेंबर बेंच की खबरें आ रही हैं कि वो बैठेंगे, लेकिन 7 मेंबर तब बनेंगे जब किबला मंसूर अली शाह साहब और याहिया अफरीदी साहब इस बेंच पे बैठेंगे। तो वो दोनों समझा जाता है कि काजी फ़ाइज़ साहब के बहुत नज़दीक हैं। तो इस हवाले से फिर क्या आप कहेंगे, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो एक डिवाइड है उसके हवाले से आपको क्या लगता है? मैं आपकी ये जो पहली बात है कि वो उनकी साइड पे है, यानी कि लाइक माइंडेड है। इससे पहले ये जो पंजाब इलेक्शन के हवाले से जो एक इन्होंने 184(3) की जो एक एप्लीकेशन उठाई थी जिसमें इन्होंने 7 मेंबर बेंच बनाया था, उसमें भी यही कुछ हुआ। करते करते आज वही जो 3 मेंबर बेंच सुन रहा है, 5 के बाद वो 3 मेंबर बेंच उसी को सुन रहा है। तो लगता है ऐसे है कि ये केस भी जो है, हालांकि ये पाकिस्तान मुल्क की तारीख का सबसे अहम केस है, क्योंकि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल एक आम आदमी का जो राइट है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आए हैं। और आप इसमें देखें जो इंतहाई संजीदा जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान गुजर चुके हैं, जस्टिस जवाद एस ख्वाजा, वो उन्होंने एप्लीकेशन दी है, जबकि एतजाज़ एहसन जो पाकिस्तान के सीनियर मोस्ट लॉयर हैं इस वक्त, वो उन्होंने ये एप्लीकेशनें दी हैं। तो बाकी तो चले ठीक है, उनका पॉलिटिकल हो सकता है मिशन, लेकिन ये दो जो लोग हैं तो इनका तो मकसद ही कुछ और था मुल्क के अंदर कानून की हुक्मरानी के हवाले से। तो सुप्रीम कोर्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए ये लोग आए थे। अब देखें जो 7 मेंबर बेंच है उसका अनाउंस तो कर दिया गया अदालती जो एहलकार है उनकी जानिब से, लेकिन जब ये समाअत शुरू होगी तो उसके बाद देखेंगे कि ये 7 ही रहता है या फिर ये 5 पे चला जाता है। अच्छा, बहुत सारी बहस हो रही है कि काजी फ़ाइज़ साहब ने जो तरीका इख्तियार किया वो कुछ बेहतर तरीका इख्तियार कर सकते थे। मसलन ये सारी चीज़ें लिख कर
وہ دے سکتے تھے اور یہ چیزیں فائل کا حصہ بھی بن جاتی. لیکن انہوں نے یہ کہا کہ ایک انہوں نے بڑا سیریس انہوں نے بات کہی کہ ویب سائٹ سے نوٹس اتار دیے جاتے ہیں, اس لیے میں مجبور ہو گیا ہوں کہ یہ میں اوپن کورٹ میں یہ بات کروں. یہ وہ کس طرف اشارہ کر رہے تھے؟ دیکھیے وہ قاضی صاحب نے ایک اپنے طور کے اوپر ایک اپنی وہ چیزیں کچھ چلا دی تھی جو خود آ کے تو انہوں نے کرائی تھی. بعد میں اس کو اٹھوایا گیا اس سے بغیر پوچھے. اپنے جو اب کچھ چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں بات کرتے ہوئے ہم تھوڑا سا وہ کرتے ہیں, چونکہ اس وقت وہ نامینیٹڈ چیف جسٹس آف پاکستان ہے, لہٰذا کنٹمپٹ جو ہے ہر وقت تلوار لٹکتی ہے. باقی لیکن نہیں کیا کچھ نوٹس جو تھے ان کے وہ اتارے گئے؟ جی بالکل, ان کا ایک لیٹر جو تھا وہ اٹھایا گیا تھا ادھر سے, اور پہلے وہ اپلوڈ ہوا, اس کے فوراً بعد اس کو وہاں سے ختم کر دیا گیا, جو سپریم کورٹ کی ویب سائٹ ہے جس کے اوپر آپ کے ججمنٹس آتی ہیں. اچھا, قانونی طور پر یہ بتائیے کہ جو ویب سائٹ پر چیز آتی ہے وہ چیف جسٹس صاحب کی اپروول سے آتی ہے؟ آف کورس. تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو لیٹر یا جو نوٹ آیا ہو اس سے پہلے چیف صاحب کی اپروول نہ لی گئی ہو, جب وہ آ گیا ہو پوائنٹ آؤٹ ہوا ہو. ایسا ہی سننے میں آ رہا ہے کہ جی چیف جسٹس آف کیونکہ ان دنوں میں جو تھا رمضان, وہ روزے اور ایسے دن تھے کہ افطاری کے ٹائم ہی ججمنٹیں بھی ساری آتی تھی, یہ نوٹ بھی اسی وقت آتے تھے. تو وہ پہلے اپلوڈ ہوا, پھر 1 گھنٹے کے بعد اس کو اٹھا دیا گیا. تو لگتا ہے ایسے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو بتائے بغیر اس کو اپلوڈ کیا گیا. بعد میں جب لیکن اب آج ایک بات تو آپ تسلیم کریں گے کہ جس وقت قاضی فائز صاحب اٹھے, چیف صاحب نے ان کو روکا تو وہ رک گئے, نہیں گئے, کھڑے رہے. اور اس موقع پر اعتزاز احسن صاحب نے بھی کہا, لطیف کھوسا صاحب نے بھی کہ یہ 25 کروڑ لوگوں کا معاملہ ہے, آپ کے گھر کی لڑائی ہے, تو آپ اس کو یعنی چیف صاحب اس پر قاضی فائز صاحب نے کہا کہ یہ آئین کی بات ہے. تو اعتزاز صاحب نے کہا اچھا گھر کی نہیں, آپ اسے سمجھیں آپ کے ہاسٹل کی اندرونی کارروائی ہے. تو جو وکلاء تھے ان کی بڑی کوشش تھی اور خواہش تھی کہ یہ بینچ یہ اسی طرح 9 ممبر بینچ جو ہے وہ سنے تاکہ ایک جو کلیکٹیو وزڈم ہے وہ سامنے آ سکے. لیکن اب یہ جو 7 ممبر بینچ کا فیصلہ ہے, اگر اس میں منصور علی شاہ صاحب اور یحییٰ فریدی صاحب بیٹھتے ہیں اور فیصلہ کوئی ایسا آتا ہے جس پر حکومت خوش نہ ہو, تو اس کو بھی ہم سپریم کورٹ کی کلیکٹیو وزڈم ہی قرار دیں گے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں ابھی ہو سکتا ہے وہ پروسیڈنگ آگے چلے ہی نہ 7 ممبرز کی, تو یہ تو اب سے کچھ دیر بعد جب 1:30 بجے یہ بینچ دوبارہ بیٹھے گا. لیکن جو آج کی ساری کارروائی ہے, جو ہم رات سے یہ سن رہے تھے کہ سپریم کورٹ کے اندر کے جو اختلافات ہیں لگتا ہے کہ وہ ختم ہو گئے ہیں, ججز ایک ہو گئے ہیں, سیم پیج پہ آ گئے ہیں, وہ مجھے لگتا ہے کہ ابھی اس میں کچھ فیصد حصہ ابھی ٹریول باقی ہے. دیکھیے جب تک ایک جو ریزرو کی ہوئی ہے ججمنٹ چیف جسٹس پاکستان نے, جب تک وہ آتی نہیں ہے اس وقت تک اس طرح کا ماحول رہے گا. آپ سمجھ سکتے ہیں میں کس کی بات میں سمجھ گیا. تو اس لیے یہ ماحول رہے گا. حالانکہ اس کے بعد جب وہ حکومت کے وہ پارلیمنٹ جانے کا جو معاملہ تھا وہ پرسنل میٹر تھا, وہ چیف جسٹس آف پاکستان نے اسی جس کے اوپر آج انہوں نے اعتراض اٹھایا, چیف جسٹس آف پاکستان نے وہ اس کے اوپر اپلوڈ کیا. وہ ایک پرسنل ان کی اپنی ایکسپلینیشن تھی, تو وہ اسی ویب سائٹ کے اوپر کچھ وکیلوں کو میں نے سنا وہ یہ کہہ رہے تھے بھٹی صاحب کہ آج قاضی فائز صاحب کو اپنا حلف یاد آ گیا ہے سپریم کورٹ کا, لیکن جب وہ پارلیمنٹ میں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھے جو ججز کو گالیاں نکال رہے ہیں, جو سپریم کورٹ پر حملہ کروا رہے ہیں, تو کیا اس وقت آئین کا حلف قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یاد نہیں تھا؟ یہ کوئی بڑے سینئر وکلاء نے کہا ہے. سر وکلاء نے کہا ہے, میں اس کو آج تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتا ہوں معذرت کے ساتھ. آج یہ جو قاضی صاحب اٹھ کے گئے ہیں, یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے حکومت کی سائڈ لی ہے. وہ اس طرح پوچھے مجھ سے کس طرح وہ ایسے ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی پہلے اس کا فیصلہ کریں جو انہوں نے پاس کیا ہوا ہے بل, یعنی کہ اس بل وہ بھی یہ کہتے ہیں, تو یہ بھی یہ کہہ رہے ہیں, یہ بھی یہی آج موقف ایک ہو گیا, موقف ایک ہو گیا. تو ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. تو یہ آپ باقی دیکھیں. بہرحال ویری انٹرسٹنگ. ہم موجود ہیں سپریم کورٹ میں, ابھی اس کی سماعت ہوگی, اس کی بھی آپ کو تازہ ترین دیں گے. دعا کرنی چاہیے کہ خیر ہو, اچھا ہو, جو قانون اور آئین کے مطابق ہے وہ ہو. اور بہرحال آج ایک ہم نے دیکھا اختلاف بھی تھا, لیکن جس انداز میں بینچ اٹھ کے گیا ہے گریسفل انداز تھا. عمر عطا بندیال صاحب نے روکا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو, وہ رک گئے, اور پھر باہر جب نکلے تو اسی طرح جس طرح آئے تھے, تو وہ ڈیکورم ضرور بحال رہا. انشاءاللہ آپ کو تازہ ترین دیتے رہیں گے. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.